मोदी सरकार 2019 की गलती को दोहराना चाहते हैं। जो इंडिया की डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है, भारत अपनी तीनों मुसल्लह अफवाज के लिए जंगी हथियार खरीदता है। अब उन हथियारों की फहरिस्त क्या है? एक तवील फहरिस्त है। फरवरी 2019 की जो शिकस्त था, जो 2 त्यारे और 1 हेलीकॉप्टर पाकिस्तान ने मार गिराया था, उस शिकस्त का बदला लेने के लिए बड़े पैमाने पर इंडियन गवर्नमेंट ने फाइटर जेट भी खरीदे थे, रफाल खरीदे थे, दीगर जंगी साजो सामान भी खरीदा था। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। खबर यह है कि मोदी सरकार 2019 की गलती को दोहराना चाहते हैं। जो हमाकत भारत की जानिब से 2019 को की गई थी, वो हमाकत क्या थी, और अब मोदी सरकार उस गलती को, उस नालायकी को, उस लापरवाही को दोबारा कैसे दोहराना चाहती है। एक तो इस खबर की डिटेल वीडियो लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। मामला नाज़रीन ये है कि ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद जो इंडिया की डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है, जिसके जरिए भारत अपनी तीनों मुसल्लह अफवाज के लिए जंगी हथियार खरीदता है, इस काउंसिल के जरिए बड़े पैमाने पर जंगी हथियार खरीदने का फैसला किया गया है। अब उन हथियारों की फहरिस्त क्या है? एक तवील फहरिस्त है, जिसमें जमीन से फिजा तक मार करने वाले मिसाइल भी हैं, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का सिस्टम भी है, जिसमें इंटीग्रेटेड कॉमन इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम भी है, जिसमें सुपर रैपिड गन माउंट भी है, और भी ढेर सारे जंगी हथियार हैं जो कि इंडियन गवर्नमेंट खरीदना चाहती है। लेकिन लगता ऐसे है कि जो हमाकत, जो गलती 2019 में मोदी सरकार ने की थी, उस गलती को दोबारा से मोदी सरकार दोहराने जा रही है। 2019 में क्या हुआ था? 2019 में नाजरीन, जब पहलगाम का वाक़या और पहलगाम के वाक़े के बाद बालाकोट पर इंडियन एयरफोर्स की जानिब से स्ट्राइक्स की गई थी, तो पाकिस्तान की जो कार्रवाई थी, पाकिस्तान का जो जवाबी रिस्पॉन्स था, उसके नतीजे में इंडियन सरकार ने, भारतीय मुसल्लह अफवाज ने 2 फाइटर जेट और 1 हेलीकॉप्टर अपने खो दिया था। और उसके बाद फिर भारतीय सरकार ने यह फैसला किया था, खास तौर पे इंडियन वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने, कि हम नए जदीद फाइटर जेट खरीदेंगे। फ्रांस से राफेल खरीदे गए, और उस वक्त भी पाकिस्तान को फरवरी 2019 की जो शिकस्त था, जो 2 त्यारे और 1 हेलीकॉप्टर पाकिस्तान ने मार गिराया था, उस शिकस्त का बदला लेने के लिए बड़े पैमाने पर इंडियन गवर्नमेंट ने फाइटर जेट भी खरीदे थे, रफाल खरीदे थे, दीगर जंगी साजो सामान भी खरीदा था। लेकिन उसका नाज़रीन नतीजा क्या निकला? ये जो जंगी जनून मोदी सरकार के सर पे सवार था, उसका नतीजा ही क्या निकला कि पहलगाम के बाद जब वो उस पुरानी हजीमत और शर्मिंदगी का बदला चुकाने के लिए बेबुनियाद इल्जामात की आड़ में पाकिस्तान पे जंग मुसल्लत की गई, पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर भारत के 6 लड़ाका त्यारे मार गिराए, जिसमें 3 राफेल फाइटर जेट शामिल थे। और फिर उसके बाद जब 10 मई को एक मरतबा फिर पाकिस्तान पे हमला किया गया, रात की तारीखें में पाकिस्तान ने फिर जवाब दिया। लेकिन दोनों मौक़ों पर, चाहे 6 और 7 मई की रात थी जब 6 लड़ाका त्यारे पाकिस्तान ने मार गिराए, पाकिस्तान ने रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया। सिर्फ 6 लड़ाका त्यारे इंडिया के पाकिस्तान ने तबाह किए, जबकि ये फिगर 15 भी हो सकता था, 20 भी हो सकता था। लेकिन पाकिस्तान ने ये रिस्ट्रेन क्यों शो किया? क्योंकि पाकिस्तान कशीदगी बढ़ाना नहीं चाहता था। पाकिस्तान खित्ते में इस्तेहकाम चाहता है, पाकिस्तान खित्ते में अमन चाहता है। उसके बाद 10 मई को जब दोबारा भारत की जानिब से पाकिस्तान पे हमला किया गया, पाकिस्तान ने उसका भी मुतनासिब जवाब दिया, कैलकुलेटेड इंडिया को जवाब दिया। और फिर जब सीज फायर की बात आई, भारत ने सीज फायर मांगा तो पाकिस्तान ने सीज फायर भी कर दिया कि खित्ते में अमन होना चाहिए, कशीदगी में इजाफा नहीं होना चाहिए। अब ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद इंडियन सरकार पे जो जनून सवार है कि हमने जंगी हथियार खरीदने हैं और बड़ी तादाद में, बड़े पैमाने पे खरीदने हैं,
یہ ایک مرتبہ پھر جو عالمی سطح پہ انڈین افواج اور مودی سرکار کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اس شرمندگی کو مٹانے کے لیے پاکستان سے بدلہ لینا چاہتے ہیں۔ لیکن یہ جو حماقت، یہ جو غلطی 2019 کے دہرا رہے ہیں، اس کا جواب تو پاکستان نے دیا، پاکستان نے ریسٹرینٹ کا مظاہرہ بھی کیا، لیکن اب ایک مرتبہ پھر جو پرانی حکمت عملی پہ مودی سرکار کاربند ہے، اگر پھر دوبارہ پاکستان کے اوپر کوئی آپریشن کیا جاتا ہے تو اس مرتبہ ناظرین مودی سرکار یہ کان کھول کے سن لے کہ بات پھر بہت آگے تک جائے گی۔ بات کہاں تک جائے گی؟ بات ان تنصیبات تک جائے گی، ان انسٹالیشن تک جائے گی جہاں سے یہ جو جنگی جنون ہے، یہ جو جنگی جنون ہے مودی سرکار کے جو سر پہ سوار ہے، جہاں سے جنم لیتا ہے، پھر بات وہاں تک جائے گی۔ اور پھر یہ تحمل کا مظاہرہ پاکستان کی جانب سے نہیں کیا جائے گا، اور صرف علامتی کارروائی تک پاکستان اپنے آپ کو محدود نہیں رکھے گا، بلکہ طاقت کے انڈیا کے وہ مراکز، جس میں ناگپور میں انڈیا کا RSS کا جو دفتر ہے، BJP کا، وہ بھی نشانہ بن سکتا ہے، اور جو نیو دلی میں طاقت کے مراکز ہیں ان کو بھی پاکستان کی جانب سے نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ تو کہنا یہ ہے کہ بھارت، انڈین سرکار، مودی سرکار، انڈین افواج ایسی کسی حماقت سے گریز کریں، کیونکہ پاکستان نے اگر 2 مرتبہ خطے میں امن کے لیے تحمل کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن کشیدگی بڑھانے کی بھی کوئی حد ہوتی ہے، جنگی جنون کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ اب کی مرتبہ ایسا کوئی آپریشن، ایسی کوئی مہم جو پاکستان کے خلاف کی گئی، تو یہ بھارت کان کھول کے سن لے، پھر اب علامتی کارروائی نہیں ہوگی، اب پھر بات بہت دور تک جائے گی۔ اچھا، ایک طرف آپ یہ دیکھیں کہ مودی سرکار پر یہ جنگی جنون سوار ہے، دوسری طرف مطلب یہ جنگ آپ کس لیے کرتے ہیں؟ اپنے ملک کے دفاع کے لیے، اپنے عوام کے دفاع کے لیے، ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے۔ تو مودی سرکار اپنے عوام کو پروٹیکٹ کر لے، ان کی جانوں کو تحفظ دے لے۔ پچھلے 2 سال سے ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ جو بھارتی ریاست منی پور میں جو نسلی فسادات پھوٹ پڑے ہیں، اور ان نسلی فسادات کے نتیجے میں جو منی پور کی جو ریاست ہے، وہ نسل پرستی میں، وہ نسلی تصادم میں مکمل طور پہ تقسیم ہو چکی ہے، ٹکڑے ٹکڑے ہو چکی ہے۔ اور مودی سرکار کی طرف سے ایک مرتبہ بھی ریاست منی پور کے جو عوام ہیں ان کے ساتھ ہمدردی کرنے کے لیے ایک مرتبہ بھی منی پور کا دورہ نہیں کیا گیا۔ اور آپ کے سامنے ہے، آپ اگر کمپیئر کریں پاکستان کے ساتھ، جب کبھی بھی خیبر پختونخوا میں یا پھر بلوچستان میں کوئی بھی دہشت گردی کا واقعہ ہوا جو کہ بھارتی سپانسر کے ساتھ ہوتا ہے، بھارت کی حمایت کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن ہمارے وزیر اعظم ان علاقوں میں گئے اور وہاں پہ جا کے ایک یکجہتی کا، ایک ہمدردی کا پیغام وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے دیا گیا۔ لیکن دوسری طرف نریندر مودی نے جو 2 سال سے نسلی فسادات ریاست منی پور میں جاری ہیں، جس کے نتیجے میں 200 افراد ان نسلی فسادات کی نظر ہو چکے ہیں، اور 60,000 سے زائد لوگ اپنے گھروں سے بے گھر ہو چکے ہیں، ان کے ساتھ ہمدردی کرنے کے لیے ایک وزٹ بھی مودی سرکار نے ریاست منی پور کا نہیں کیا ہے۔ تو یہ جنگی جنون کی بجائے مودی سرکار کو چاہیے کہ اپنے عوام کو پروٹیکٹ کریں، کوئی ایسا قدم اٹھائیں، کوئی ایسا فیصلہ کریں جس سے ریاست منی پور کے جو عوام ہیں ان کے ساتھ بھارتی سرکار اپنی ہمدردی کا اظہار کرے، نہ کہ پچھلے 2 سال سے جس طریقے سے ایک بے حسی کا اور اخلاقی دیوالیہ پن کا جو مظاہرہ کیا جا رہا ہے، یہ حکمت عملی نہیں چلے گی۔